नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फ़त्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़ीना फ़िद्दीन। हमने देखे सूरह राद अल्हम्दुलिल्लाह हमारी शुरू हो गई है और आज हम आयत नंबर 4 से करेंगे। और हम जो है इसके अंदर अल्लाह ताला अपनी कुदरत पर यानी अपनी कुदरत की निशानियों पर गौर और फिक्र करा रहे हैं, कायनात की निशानियों पर गौर और फिक्र करा रहे हैं कि एक एक चीज को देखो, ये सूरज है या ये चांद है, पहाड़ है, किस तरह ठहरे हुए हैं, हर चीज पर गौर और फिक्र करने को कहा जा रहा है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि देखो और उस पर गौर और फिक्र करो। फिर आयत नंबर 4 में देखें, वफिल अर्दी, व मतलब और, फी मतलब में, अर्द मतलब जमीन, और जमीन में, कता से बना है। देखिए काफ ता आ, कता उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं ना, कता टूटने को, कता ताल्लुक लोग ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, कता ताल्लुक कर लिया यानी ताल्लुक तोड़ लिया, तोड़ने के लिए आता है। क़ित्ता और जमीन का एक क़ित्ता जो होता है या खित्ता जो होता है उसको भी जमीन का जो टुकड़ा होता है उसके लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है क़ित्ता, क्योंकि जमीन का जो टुकड़ा है यानी पार्ट है उसके लिए। क़ित्ता टुकड़े हैं, और जमीन में टुकड़े हैं, मुतजाविरातुन आपस में मिले हुए, मुतजाविरातुन आपस में मिले हुए। वफिल अर्दी और जमीन में, क़ित्ताउन टुकड़े हैं, मुतजाविरातुन आपस में मिले हुए। ठीक है, और इसके रूट लेटर्स क्या हैं? जीम वाव रा, मुतजाविरात जमा है यानी जो आपस में मिले हुए हैं। वजन्नातुन और बागात, जन्नत की जमा जन्नात, और बागात यानी गार्डन हो गए, इन सब के लिए आया है। मिन आनाबिन, अंगूरों के, आनाब अंगूरों के लिए आता है, अंगूरों के, और ये भी जमा है इनब से, इनबुन आनाब अंगूर। वज़रउन और खेतियां, हर्स भी आता है खेतियों के लिए, और ज़रउन क्रॉप के लिए आता है। ठीक है, क्रॉप्स के लिए क्या आता है? ज़रउन। ज़ाराइन इसके रूट लेटर्स हैं, ज़रात भी इसको कहते हैं ना, ज़रात। तो ज़रउन और खेतियां, व नखीलुन और खजूर के पेड़, नखील खजूर के पेड़। नून खालाम इसके रूट लेटर्स हैं। सिनवानुन जड़ से मिले हुए, सिनवानुन जड़ से मिले हुए। ठीक है, जो कि नीचे रूट्स से आते हैं, जड़ से मिले हुए होते हैं। ये वोकैबुलरी है सारी, इसको आपको याद करनी पड़ेगी। रूट्स के लिए आता है सीन, स्वाद, नून वाव इसकी रूट लेटर्स हैं। सिनवानुन जड़ से मिले हुए। वगैरु सिनवान, व मतलब और, गैर बगैर या अलावा, बगैर, सिनवानिन जड़ से मिले हुए, बगैर जड़ से मिले हुए। युस्का पिलाए जाते हैं, युस्का। सीन काफ या इसके रूट लेटर्स है। सका यस्की से, युस्का मजहूल है, माजी मजहूल पेश आ रहा है ना। पिलाए जाते हैं। बिमाइन पानी, पिलाए जाते हैं पानी। वाहिद यानी एक ही पानी। वनुफद्दिल और हम फजीलत देते हैं, फद्दला युफद्दिलु से, फद्दिल हम फजीलत देते हैं, फद्दला युफद्दिलु यानी फजीलत देना मतलब किसी को आगे रखना, किसी को ऊपर पहुंचाना है, किसी को आगे रखना, किसी को फजीलत देना। हम फजीलत देते हैं बादहा उसके, उनके बाज को, उनके बाज को यानी बाज कहते हैं कुछ को, अला बादिन कुछ पर, बाज पर। फिल उकुल खाने में, फलों में,
फी मतलब में, उकुल, उकुल कहते हैं अकला याकुलु खाने के लिए, उकुल फलों के लिए भी आता है, जो चीज खाई जाए, फल, फलों में। इन्ना फी ज़ालिका, इन्ना मतलब बेशक, फी ज़ालिका इसमें, लआयातिन जरूर ही निशानियां हैं, लिकौमिन उस कौम के लिए, याकिलून जो अकल से काम लेती है, अकीला याकिलू से, याकिलूना फेल मुजारे जो अकल से काम लेते हैं। देखिए अब इसमें इस आयत में, क्योंकि ये आयत, क्योंकि अहले अरब यही कहते थे ना अल्लाह ताला एक है, मुझसे दिखाओ, तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जिसको ईमान लाना होता है वो आसमान और जमीन के बीच में फैली हुई जो निशानियां हैं उसको देखकर ही ईमान ले आता है, उसके लिए वही काफी है। और जिसको नहीं लाना होता उसके सामने कितने भी मुझसे दिखा दिए जाए वो उसको जादू बता देता है, वो ईमान नहीं लाता। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन नहीं किया, पूरा वाकया सुना दिया सूरह यूसुफ का, फिर भी यकीन नहीं करा। फिर अल्लाह ताला जो है अब उनको दिखा रहे हैं कि देखो ये मेरी निशानियां हैं, इन पर गौर और फिक्र करो, तुम्हें मेरी पहचान हो जाएगी एक अल्लाह के बारे में, अल्लाह ताला की वहदानियत की। तो अब इसमें देखें जमीन, ऐसा लगता है इन आयतों में, जब इन आयतों को पढ़ा जाता है, इन आयतों को गौर और फिक्र किया जाता है, ऐसा लगता है अल्लाह ताला जगह जगह हाथ रख रख कर बता रहे हों कि देखो इसको भी देखो, देखो इसको भी देखो, इस चीज की तरफ भी नजरें करो या इनकी तरफ भी नजरें करो, देखो जमीन के टुकड़ों को देखो, के आप बाहम मिले हुए हैं, जमीन है, इतने सारे टुकड़े हैं और वो आपस में मिले हुए हैं और एक जमीन बनी हुई है। वजन्नातुन, देखो जमीन की तरफ, उसके अंदर बाग हैं, तरह तरह के बाग हैं, और उसमें उनकी तरफ देखो कि उसमें आनाब अंगूर हैं, वज़रउन और खेतियां हैं, जमीन के कुछ पार्ट ऐसे हैं जिससे तुम खेतियां करते हो, व नखीलुन खजूर के पेड़ों को देखो, सिनवान जड़ से मिले हुए हैं, कुछ ऊपरी ऊपरी हैं, कुछ जड़ से मिले हुए, कुछ वगैर सिनवान, कुछ बगैर जड़ों के मिले हुए हैं। यानी इन सब की तरफ गौर और फिक्र करो। और इन सबको पानी पिलाया जाता है, युस्का बिमाइन वाहिदिन, एक ही पानी है जो इन सबको पिलाया जाता है, हम भी वही पानी पीते हैं और ये सारी चीजें, इन सबको एक ही पानी दिया जाता है, लेकिन अलग अलग फल निकल आते हैं, है ना। एक ही तरह का पानी है, एक ही तरह की सनलाइट है, एक ही तरह की मिट्टी है, लेकिन फिर क्या निकल रहा है, कहीं खजूर निकल रही है, कहीं अंगूर निकल रहे हैं, और कहीं अनार निकल रहे हैं, और कहीं ऑलिव निकल रहे हैं, इन्हीं का जिक्र था कुरान में ज्यादातर, कहीं इंजीर निकल रही है। हम अब अपने आसपास देखें कि आप एक गार्डन है आपका, और एक गार्डन में आप जो है एक ही मिट्टी होती है और एक ही पानी होता है, और उसमें से कितने तरह तरह के फल निकलते हैं। तो वही कह रहे हैं अल्लाह ताला कि देखो एक ही पानी पिलाया जाता है सबको, वनुफद्दिलु, और हम फजीलत देते हैं, फद्दला युफद्दिलु, हम फजीलत देते हैं, बअदहा अला बअदिन फिल उकुल, उनके बास को बास पर खाने में, बास को बास पर खाने में। तो यानी कोई इतने जायके वाले होते हैं, इतने टेस्टी होते हैं खाने में, हम कहते हैं ना कि कितना यम्मी है ये, कितना अच्छा है ये, तो कोई इतना टेस्टी होता है, कोई इतना कड़वा होता है, और कुछ इतना खट्टा होता है, कोई इतना कड़वा होता है कि खाया नहीं जाता। तो बास एक ही पानी है, एक ही तरह की जमीन है, सब कुछ निकल रहा है, लेकिन कुछ ज्यादा जायकेदार होते हैं, कुछ कम होते हैं, कुछ को ज्यादा फजीलत मिली होती है, कुछ को कम। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, जरा देखो इन सब निशानियों की तरफ। ऐसा लग रहा है जैसे अल्लाह ताला एक एक चीज पर हाथ रखकर बता रहे हो, देखो इनमें निशानियां हैं, किसके लिए है, उस कौम के लिए जो अकल से काम लेती है, याकिलून। यानी अगर हम इन पे गौर और फिक्र नहीं करेंगे तो इसका मतलब ये कि हम अकल वाले नहीं है, हमारे अंदर अकल नहीं है, बेवकूफ है बिल्कुल। क्योंकि अकल वाला तो वही है इस कुरान को पढ़े और पढ़ने के बाद गौर और फिक्र करे। अब आपको क्या करना है, अब आपको जो है अपना हर घर में गार्डन है, होते हैं, फल होते हैं, वो पेड़ पौधे लगे होते हैं, गमले लगे होते हैं, किसी न किसी के होते ही है, हर किसी के। तो आपको क्या करना है, उस पर गौर और फिक्र करना है, क्योंकि ये सूरह आपने पढ़ ली, अब प्रैक्टिकल भी इस पर करना है, क्योंकि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि देखो इन सब की तरफ, इन सब में निशानियां हैं गौर और फिक्र करने की, वालों अकल रखने वालों के लिए। तो अकल से काम लेना है, इन सब पर गौर और फिक्र करना है, देखना है, उनको वॉच करना है हर चीज को। और फिर अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करनी है, सुभान अल्लाह। फिर आयत नंबर 5, व इन, और अगर, ताज्जुब, तुम ताज्जुब करते हो, आइन जीम बा, अजीबा याजबू इजब, और अगर तुम ताज्जुब करते हो,
फअजबुन तो ताजुब वाली है, यानी काबिल ताजुब है। फअजबुन मज़दर है ये, तो ताजुब वाली है या काबिल ताजुब है। कौलुहुम, कौल, कौल कहते हैं बात को, कौल बात, हुम उन सब की। इज़ा आ मतलब क्या, इज़ा जब, कुन्ना हो जाएंगे हम, कुन्ना हो जाएंगे हम, तुराबन मिट्टी, तुराब मिट्टी, तुराबन। इन्ना मतलब क्या, इन्ना बेशक, क्या बेशक हम, लफी खल्किन ला मतलब जरूर, फी मतलब में, खल्किन पैदाइश में होंगे, जरूर पैदाइश में होंगे, जदीदिन नई, न्यू। उलाइका यही लोग हैं, अल्लज़ीना वो जिन्होंने, कफरू कुफ्र किया, बिरब्बिहिम अपने रब, यानी मुशरिकीन मक्का जो है। और अगर तुम ताज्जुब करते हो तो ताज्जुब वाली बात है, यानी साथ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके फरमाया गया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए सबको कहा गया है कि ये लोग जो है क़यामत के बारे में ताज्जुब करते हैं, इनकार करते हैं कि क़यामत जो है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे यही बताते थे ना कि ये सब कुछ मिट्टी हो जाएगा, जमीन जो है फ्लैट हो जाएगी और क़यामत आएगी और अल्लाह ताला के सामने खड़ा होना है, इस बात पे ताज्जुब करते थे। तो ये कहते थे कि ऐसा कैसे होगा, आपसे तुम कहते थे कि तुम दोबारा जिंदा होंगे, अगर तुम कब्रों में भी होंगे तो दोबारा उठ खड़े होंगे और अल्लाह ताला के सामने जाकर खड़े होंगे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये इस बात पर ताज्जुब करते हैं कि हम जो है दोबारा जिंदा किए जाएंगे, यानी इस बात पर उनको यकीन नहीं है कि क्या जब हम मिट्टी हो जाएंगे तो हम नई पैदाइश में होंगे, यानी दोबारा से जिंदा हो जाएंगे। तो ये जो है यही वो लोग हैं जिन्होंने कुफ्र किया अपने रब का, यानी ये लोग यकीन नहीं करते इस बात पर, क्योंकि उनको जो है इस बात पर गौर और फिक्र नहीं करते। तो अल्लाह ताला इसी बात की तरफ गौर और फिक्र दिलवा रहे हैं कि ये जरा मिट्टी को देखो, फलों को देखो, इन सब की तरफ देखो। जब एक दाना जमीन में जाता है और फिर उस पर पानी पड़ता है और फिर वो दाना फूटता है और उससे तरह तरह के फल, फूल, खेतियां ये सब निकल आते हैं। तो तुम्हारा दोबारा जिंदा होना और नई पैदाइश में जिंदा होना क्या ज्यादा मुश्किल है? यानी तुम रोज ये मंजर देख रहे हो, रोज गौर और फिक्र कर रहे हो कि किस तरह जमीन से हर चीज निकल आती है, किस तरह जमीन से ग्रीनरी निकल आती है। तो तुम जो है दोबारा नहीं निकल नहीं आओगे, तुम्हारे लिए मुश्किल है यानी दोबारा निकल आना। चलो तब तो तुम तो कुछ भी नहीं थे पहले, लेकिन कुछ भी नहीं था इंसान, अल्लाह ताला ने फिर भी इंसान को पैदा किया, कम से कम अब उसका कुछ तो होगा ना, ढांचा है या कुछ मिट्टी है, कुछ भी है। तो इंसान के लिए दोबारा, अल्लाह ताला के लिए इंसान को जिंदा करना कोई मुश्किल नहीं। लेकिन लोग इस बात पर यकीन नहीं करते। कौन लोग यकीन नहीं करते? जो इस बात पर यकीन नहीं करता कि हम मरेंगे, मरकर जिंदा होंगे, अल्लाह ताला के सामने जाएंगे, वो लोग इनकार करने वाले, वो लोग काफिर हैं। उन्हीं लोगों ने कुफ्र किया अपने रब का। व उलाइका और यही लोग हैं, अगलालू, अगलाल तोक होंगी। तोक किसको कहते हैं? गले में जो लोहे का पट्टा डाल दिया जाता है ना, तोक, उसके लिए आता है कि तोक होंगी। गिल्लुन, गिल्लुन की जमा अगलाल आती है, आइन लाम लाम, गिल्लुन। तोक होंगी, आयरन की चेन होती है, एक चेन होती है आयरन की, उसमें जैसे कुत्ते उत्ते के गले में डाल दी जाती है, फिर जहां उसको खींचा जाए और वो वहीं चला जाता है। या पहले गुलामों के डाली जाती थी, या जो प्रिजनर्स होते हैं, कैदी होते हैं, उनके डाली जाती है। तो वही है कि जो लोग अल्लाह का इनकार करते हैं, क़यामत के दिन जब अल्लाह ताला के सामने खड़े होंगे तो उनके गले में तोक डाली जाएंगी। फी आनाक़िहिम, फी मतलब में, आना गले में, हिम उनकी, उनके गले में, उनके गले में, उनके नेक में, उनुक, उनुक आइन नून काफ इसके रूट लेटर्स है, उनुकुन की जमा आनाक है, प्लूरल है ये, गर्दनों में, गलों में, गर्दनों में, ठीक है। तो यही लोग हैं कि तोक होगी उनके गलों में। जरा सोचे, मुजरिम बनकर खड़े होंगे क़यामत के दिन। व उलाइका और यही लोग हैं, उलाइका इशारा होता है, वही लोग हैं, यही लोग हैं, अस्हाबुन नार, असहाब मतलब वाले, नार आग वाले, हुम फीहा, हुम मतलब वो,
فیہا اس میں خالدون ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. خلدا یخلدو خالد خالدون یہ جو ہے فاعل جمع ہے. وانون یا یانون آتا ہے تو وہ پلورل ہو جاتا ہے. یہی لوگ ہیں اصحاب النار آگ والے، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. استغفر اللہ. یعنی اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اپنے رب کے ساتھ ان لوگوں نے انکار کیا. اللہ تعالیٰ کے سامنے جانا ہے، کھڑا ہونا ہے. اللہ تعالیٰ کی قدرت کو دیکھ کر وہ اللہ تعالیٰ کا یقین نہیں کر رہے، قیامت کا انکار کر رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر رہے ہیں، یہ جو ہے کھلا کفر کر رہے ہیں. ایسے لوگ جو ہیں وہ دوزخ میں ڈالے جائیں گے اور ان کے گلوں میں توپ پہنائی جائے گی. استغفر اللہ. توپ کن کے گلوں میں ہوتی ہے؟ توپ کن کے گلوں میں ہوتی ہے؟ توپ مجرموں کے گلے میں ہوتی ہے کہ مجرم جو ہے بھاگ نہ جائیں. ویسے تو اس وقت وہ کہیں نہیں بھاگ سکیں گے، لیکن توپ کیوں ڈالی جائے گی؟ ایک تو وہاں کی توپ ہی الگ ہوگی، وہ جو ہے بالکل گرم بھاری ہر چیز آنکھ کی بنی ہوئی ناقابل برداشت، اور پھر یہ جو ہے ان کو ذلیل کر رہی ہوگی کہ دیکھو تم نے انکار کرا تھا، اب دیکھو تمہارا حال یہاں پر کیا ہے، تمہارا حشر یہاں پر کیا ہو رہا ہے. وہ پچھتا رہے ہوں گے لیکن کچھ نہیں کر پائیں گے، کیونکہ قیامت کے دن تو کوئی بھاگ نہیں سکتا. لیکن پھر بھی ان کے گلوں میں توپ ڈالی جائے گی جو ان کو ان کی ذلت کی نشانی ہوگی کہ تم نے کس طرح اللہ تعالیٰ کا انکار کیا. اور پھر ان کو یعنی توپ ڈالی جائے گی، اور پھر ان کو فرشتے جیسے کہ آگے پاروں میں آئے گا اللہ تعالیٰ حکم دیں گے اور فرشتے ان کو گھسیٹتے ہوئے جہنم میں لے جا کر پھینک دیں گے. اور جب ان کو جہنم دکھائی جائے گی نا تو وہ بالکل ڈر جائیں گے. اور جب پھر جہنم کے اندر ڈالا جائے گا تو وہ منظر ہی الگ ہوگا. مطلب جہنم ایسا لگتا ہے جیتی جاتی لائیو ہے وہ، اور وہ جو ہے بلا رہی ہوگی لوگوں کو کہ اللہ تعالیٰ ڈالو میرے اندر، ڈالو اور ڈالو اور ڈالو. اور جہنم خود اس کا اندر وہ خود اپنے آپ کو برداشت نہیں کر پا رہی، یعنی اتنی سخت ہے اور اتنی گرم ہے. استغفر اللہ. تو اس لیے کہتے ہیں کہ جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو بھی 3 بار جہنم سے پناہ مانگتا ہے نا کہ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، تو 4تھی دفعہ جہنم خود کہتی ہے اللہ تعالیٰ اس بندے کو مجھ سے بچا. تو اس لیے دن میں پورے دن میں کم سے کم 3 بار تو جہنم سے پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس آگ سے ہمیں بچا لے اور اپنا فرما بردار بنا لے. آیت نمبر 6 وَيَسْتَعْجِلُونَكَ اور وہ جلدی مانگتے ہیں آپ سے. وا مطلب اور، استعجلا یستعجلو یستعجلونا فعل مضارع ہے. یستعجلو دیکھیں اس کا روٹ لیٹرز عین جیم لام. اجل کہتے ہیں جلدی کرنے کو، وقت کے لیے یا جلدی کے لیے اجل آتا ہے، وقت کے لیے بھی اجل، جلدی کے لیے بھی اجل. تو یہاں پر استعجل جب اس طرح سے ماضی آتا ہے استعجلا تو اس کا مطلب ہوتا ہے جلدی مانگنا، کوئی چیز کی جلدی طلب کرنا. تو استعجلونکا وہ جلدی مانگتے ہیں آپ سے، بالسیئتی برائی کو، بھی مطلب کو، سیئتی برائی کو، قبلہ قبلہ مطلب پہلے، الحسنتی بھلائی سے پہلے، وقد اور در حقیقت، خلط گزر چکی، خلط خلا یخلو سے خلط فعل ماضی ہے تو گزر چکی. آپ کو پڑھا ہے نا فعل ماضی کا فاعلت والا صیغہ، فاعلت تا کے اوپر جزم آخر میں، تو یہ فیمیل کی نشانی ہے، فیمیل ماضی. اور در حقیقت گزر چکی، من قبلہم ان سے پہلے، من مطلب سے، قبل پہلے، ہم ان سے پہلے، مسولاتو عبرتناک مثالیں، مثل سے بنائے یہ مسولات، جمع ہے یہ مسولات، مثالیں، ایگزامپل، وہ بھی عبرتناک ایگزامپل، یعنی کہ جن کو دیکھ کر عبرت حاصل کی جائے، سبق حاصل کیا جائے. تو مسولات مثالیں. وَإِنَّ اور بے شک، ربک آپ کا رب، لذو مغفرت، لا مطلب ضرور، ذو مطلب والا، مغفرت مغفرت کرنے والا، بخشش والا، بخشنے والا ہے، للناسی لوگوں کے لیے، لی مطلب لیے، ناسی لوگوں کے لیے، علی ظلمہم علی مطلب اوپر، ظلمہم ان کے ظلم پر. وَإِنَّ اور بے شک، ربک آپ کا رب، لشدید العقاب، لا مطلب ضرور، شدید یعنی شدت سے،
इक़ाब सजा देने वाला है, और आपका रब शिद्दत से सजा देने वाला है, बहुत सजा देने वाला है। अब यहाँ पर क्या है कि वो लोग जल्दी मांगते हैं आपसे बुराई को अच्छाई से पहले, और दर हकीकत गुजर चुकी उनसे पहले इबरतनाक मिसालें। क्योंकि अहले अरब क्या कहते थे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको क़यामत के बारे में बताते थे और अल्लाह ताला के बारे में डराते थे, तो अजाब के बारे में बताते थे, तो उनका मुतालबा क्या होता था, यानी वो क्या कहते थे, यानी मुशरिकीन जो होते, मक्का के मुशरिकीन जो थे, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा करते थे अगर आप वाकई आप अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह की मुखालफत पर, यानी हम अल्लाह की मुखालफत करते हैं, जिस अजाब से आप हमें डराते हैं वो हम पर नाजिल क्यों नहीं होता। क्योंकि अल्लाह वो कहते हैं ना कि इतनी सारी देखो कौमें गुजर चुकी और कितना अजाब आ गया, अगर तुम अल्लाह की बात नहीं मानोगे, अल्लाह की तरफ नहीं आओगे, मुझे सच्चा नबी नहीं मानोगे, तो तुम्हारे ऊपर भी अजाब आ सकता है और कयामत आ जाएगी, और ये होगा मरने के बाद जिंदा होना है, अल्लाह ताला के सामने खड़ा होना है, और उस वक्त तुम अल्लाह ताला को क्या जवाब दोगे। तो वो कहते थे कि हम जो है इनकार करते हैं, कब से हम सुनते आ रहे हैं अजाब आएगा अजाब आएगा, क्यों नहीं आता अजाब, लाके दिखाओ अजाब, अगर अजाब आ रहा है कहाँ है अजाब, कोई अजाब नहीं आ रहा। तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि वो जल्दी मांगते हैं आपको अजाब की, यानी बुराई को जल्दी मांग रहे हैं अच्छाई से पहले, क्योंकि रहमत तो मांग नहीं रहे। अल्लाह ताला की क्या कह रहे, कहाँ है अजाब, क्यों नहीं आता अजाब। तो अल्लाह ताला कह रहे क्या उन्होंने देखा नहीं कि उनसे पहले कितनी कौमें गुजर चुकी, कौम आद, कौम समूद, कौम लूत, है ना, इतनी सारी कौमें नूह, इतनी सारी कौम गुजर चुकी, सब पर अजाब आया, और उनको पता था ये कौमें खंडर बन चुकी थी। अहले अरब जब जाते थे बहुत सारी कौमें ऐसी थी कि उनके रास्ते में पड़ती थी, लेकिन फिर भी उसको देख के वो समझते नहीं थे, फिर भी वो इनकार करते थे। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कह रहे हैं कि आपका रब जो है वो इतना रहमान है, सुभान अल्लाह, इतना रहीम है कि लोगों की इतनी नाफरमानियां करने के बावजूद, सरकशियां करने के बावजूद वो बहुत मगफिरत वाला, रहम वाला है। जो लोग उसकी रहमत से फायदा नहीं उठाते और अपनी सरकशी पर और अपनी नाफरमानी पर जमे रहते हैं, उनके लिए सख्त अजाब है, शिद्दत वाला अजाब है। देखे ना कि यहाँ पर अल्लाह ताला की रहमत भी बताई गई है, एक तरफ तो अजाब है और दूसरी तरफ रहमत, यानी यहाँ पर उम्मीद और खौफ दोनों को बताया गया कि अल्लाह ताला लोगों को माफ भी करता है और उनकी पर्दापोशी भी करता है, अल्लाह ताला उनके गुनाहों को छुपाता है, हालांकि लोग जुल्म करते हैं, दिन रात गलतियां करते रहते हैं, उसके साथ जो है उसके साथ साथ उसका भी जिक्र कर दिया कि वो सख्त अजाब देने वाला है, ताकि लोग जो है अल्लाह ताला से उम्मीद भी रखें और खौफ भी रखें। क्योंकि अगर हम अल्लाह से सच्ची माफी मांगेंगे तो अल्लाह ताला माफ करने वाले हैं, लेकिन अगर हम, क्या होता है जब हम नाफरमानियां करते रहते हैं, क्या हम अल्लाह ताला हमें एकदम पकड़ लेते हैं, क्या हमें एकदम सजा दे देते हैं, नहीं देते। अल्लाह ताला की रहमत इतनी बड़ी है कि अल्लाह ताला हमें टाइम देते हैं कि मान जाओ मान जाओ मान जाओ। तो अब हमें ना अल्लाह ताला से उम्मीद, अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए, है ना। कुछ लोग अपने गुनाहों पर इतना परेशान रहते हैं कि उनकी उम्मीदें खत्म हो जाती है और वो कभी कभी ये कहना शुरू कर देते हैं मैं तो इतनी गुनहगार हूँ, पता नहीं अल्लाह ताला मुझे माफ करेंगे या नहीं। यहाँ पर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, लोगों की नाफरमानियों के बावजूद, लोगों के जुल्म के बावजूद मैं बख्श देता हूँ। मेरी जात कौन सी है, रहमत वाली। अल्लाह ताला कहते हैं ना, हदीस कुदसी में आता है कि मेरी रहमत मेरे गुस्से पर छाई हुई है, यानी अल्लाह ताला की रहमत ऊपर है, गुस्सा नीचे है। तो अब हमें अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए, और जिस उम्मीद पर हम मरेंगे हमारे साथ वैसा ही मामला किया जाएगा। अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नौजवान यानी एक लड़के के पास गए और वो मौत की नज़ा की हालत में था, यानी उसको मौत आने वाली थी। आपने फरमाया कि तुम खुद को कैसा पा रहे हो। वो शख्स बोला मैं अल्लाह से मग़फ़िरत की उम्मीद रखता हूँ, लेकिन अपने गुनाहों से भी डरता हूँ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस बंदे के दिल में ऐसे मौके पर खौफ और उम्मीद दोनों जमा हो जाएं तो अल्लाह उस चीज को देता है जिसकी वो उम्मीद रखता है और उससे बचा लेता है जिससे वो डरता है। तो हमें क्या करना चाहिए, अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए, हमेशा अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए। और जब हम अच्छी उम्मीद की अभी से आदत डाल लेंगे ना, तो मरते वक्त भी हम अच्छी उम्मीद रखेंगे और फिर अल्लाह ताला हमें वही दे देगा जिसकी हम अल्लाह ताला से उम्मीद रख रहे थे। हमें अगर ये उम्मीद है ना, नहीं अल्लाह ताला तो मुझे बख्शेगा, बेहिसाब बख्शेगा इंशाल्लाह। और हम अमल भी कर रहे हैं लेकिन गुनाह हो जाते हैं, ऐसा नहीं है कि उम्मीद लगा ली और गुनाह पे गुनाह करे जा रहे हैं, ऐसा भी नहीं है। अच्छी उम्मीद रखें और अल्लाह ताला से माफी भी मांगते रहें।
امید کو ہمیشہ اوپر رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھنا چاہیے، اچھے خیالات زیادہ رکھنے چاہیے بجائے برے خیالات۔ گناہوں سے بہت زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ہم بہت زیادہ پریشان ہوں گے نا ایک ہی گناہ کو لے کر، میں اتنی گنہگار ہوں، میں نے وہ گناہ کیا، پوری زندگی نکل گئی اسی گناہ پر شرمندہ ہوں، لیکن نیکی کچھ نہیں کی، تو اس سے بہتر کیا ہے کہ گناہ کو سچے دل سے معافی مانگے اور اس کو بھول کر دوبارہ کوشش کریں کہ وہ گناہ میں نہیں کروں گی اور اچھے کام میں لگ جائیں، تاکہ وہ گناہ ہمارا مٹ جائے، کیونکہ اچھائیاں برائیوں کو مٹا دیتی۔ جب گناہ ہو جائے فوراً نیکیاں کرنا شروع کریں تاکہ نیکیوں کا پلڑا ہیوی ہو جائے۔ آیت نمبر 7، وَيَقُولُوا، اور وہ سب کہتے ہیں، الَّذِينَ، وہ جنہوں نے کفروا، کفر کیا، کفرا کفروا، جنہوں نے کفر کیا، لولا، کیوں نہیں، انزلا، نازل کی گئی، انزلہ ینزلو سے بنا ہے، انزلہ، نازل کی گئی، یہ جو ہے ماضی مجہول ہے، علیہ، اس پر، آیاتن، نشانیاں، کوئی نشانی، من ربہ، اس کے رب کی طرف سے، من ربہ، اس کے رب کی طرف سے، انما، بے شک، انتا، آپ، منذر، ڈرانے والے ہیں، انذرا ینذر سے منذر، آپ ڈرانے والے ہیں، ولی کلی، اور ہر ایک کے لیے، لی مطلب لیے، کلی، ہر ایک کے لیے، قوم، ہر ایک قوم کے لیے، اس سے جڑا ہوا یہ وہ مطلب اور، لی مطلب لیے، کلی قوم کے لیے، ہر قوم کے لیے، ہادن، ایک ہادی ہے۔ ہادی کون ہوتا ہے؟ ہدایت دینے والا، ہدا یہدی ہادن، ہدایت دینے والے بھیجتے ہیں اللہ تعالیٰ، نبیوں کو بھیجتے ہیں اور بہت کو بھیجتے ہیں، دائیوں کو بھیجتے ہیں۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اتنی بڑی ہے، اگر لوگ نافرمانیاں کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں، جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشرکین مکہ انکار کر رہے تھے، اعتراض کر رہے تھے، معجزے کا مطالبہ کرتے تھے کہ آپ معجزہ کیوں نہیں دکھاتے، تو اللہ تعالیٰ اس کے جواب میں کیا فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں، یعنی جن لوگوں نے کفر کیا، کیوں نہیں نازل کی گئی ان پر کوئی نشانی ان کے رب کی طرف سے، بے شک آپ تو ڈرانے والے ہیں، یعنی وہ یہ کہتے تھے کہ ہم پر ہمیں کوئی معجزہ دکھائیے، ہمیں کوئی نشانی دکھائیے، ہمیں نشانیاں دیکھنی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، معجزہ دکھانا تو میرا کام ہے، اگر لوگ پھر بھی نہیں مانتے، ہر امت میں ایک ہادی اللہ تعالیٰ نے بھیجا، ہر امت کے لیے ایک ہدایت دینے والا، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے نہیں چھوڑ دیا گناہوں کے بیچ میں کہ بھیڑ چال چلنے کے لیے، گناہوں کے بیچ میں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے بیچ میں نبی بھیجے جو کہ ہمیں ہدایت کی طرف بلاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتاب دی، ہمیں قرآن دیا۔ ذرا سوچے قرآن اگر نہ ہوتا تو ہماری زندگی کیسے ہوتی، اور کتنا زیادہ کون سا راج ہوتا، اور کیسی لائف ہوتی، کتنے گناہ ہوتے، کتنے فساد ہوتے، اور کتنی ناپاک زندگی ہم جی رہے ہوتے۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہدایت دینے والا بھیجا، اللہ تعالیٰ نے ایک نبی بھیجے، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ اس کے بعد بھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، لیکن اللہ تعالیٰ اتنے نیک لوگوں کو بھیجتے ہیں بستیوں میں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بندے، اللہ تعالیٰ کے بندوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتے ہیں، یعنی ایسے ایسے لوگ اللہ تعالیٰ بھیجتے ہیں تو جو کہ دائی بن کر آتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف بلاتے ہیں، قرآن کی طرف بلاتے ہیں، لوگوں کو اللہ سے جوڑنے کا کام کرتے ہیں۔ تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے ہم پر، اگر ایسا نہ ہوتا تو ہمارا حال کیا ہوتا۔ آیت نمبر 8، اللہ یعلم، جانتا ہے، علیما یعلم، اللہ جانتا ہے، ما، جو کچھ، تحمل، اٹھاتی ہے، میم لام، حملا یحمل، تحمل، پہلے مضارع، جو اٹھاتی ہے، کل انسا، ہر مادہ۔ اچھا یہ جو ہے فیمیل کا صیغہ ہے، پہلے مضارع میں آپ یہ کہتے ہیں نا کہ میم یہ دیکھیں تفعلوا تفعلوا تفعلوا، اب یہ تو میل میں بھی ہے اور یہ فیمیل میں بھی، ہمیں کیسے پتہ چلے گا یہ صیغہ میل کا ہے یا یہ فیمیل کا ہے؟ اب دیکھیں، جو کچھ تحمل، اٹھاتی ہے، کلو انسا، ہر مادہ، انسا کہتے ہیں ہر فیمیل کو، ہر میسکولین، ہر فیمیل کو، اور جو پریگننٹ ہوتی ہے وہ لیڈی ہی ہوتی ہے، تو اس سے کیا پتہ چلا کہ یہ صیغہ کون سا ہے؟ یہ فیمیل کا صیغہ ہے، میل کا ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ میل کہیں بھی پریگننٹ نہیں ہوتے، ہے نا؟ تو یہاں پر کیا ہے، جو اٹھاتی ہے، کلو انسا، ہر مادہ، ہر فیمیل،
وما اور جو تغیدو کمی کرتے ہیں، غین یا ضاد، غادا یغیدو سے بنائے، غادا یغیدو غید، یعنی جو رحم ہوتا ہے، جو ماں کا پیٹ ہوتا ہے، وہ جو سکڑتا ہے نا، اور پینس بھی ہوتے ہیں، اور وہ پھیلتا بھی ہے، اور شرنک بھی ہوتا ہے، کانٹریکشنز بھی ہوتے ہیں، ہے نا. تو گیلا اس جگہ کو بھی کہتے ہیں جہاں پر پانی جو ہے وہ رک جائے، ٹھہر جائے، اور زمین اس کو ایبزارب کر لے، ہے نا. اور پھر دیکھیں بچے کی پیدائش کے لیے بھی جو ہے پانی چاہیے ہوتا ہے، بچہ بھی اس پانی میں ہوتا ہے، اس کو بھی غیدہ کہا جاتا ہے. اب یہاں پر یغیدو جو ہوتا ہے نا، وہ سکڑنے کے لیے آتا ہے، یا کانٹریکشن جب ہوتے ہیں، پینس ہوتے ہیں، اس کے لیے بھی یہ ورڈ آتا ہے. تو یہاں پر کیا ہے، اور جو کچھ غادہ یغیدو سے، تغیدو فعل مضارع، کمی کرتے ہیں، ارحام رحم، راحامیم رحم کی جمع ارحام، یعنی پریگننٹ لیڈی کے لیے آیا ہے. وما اور جو تزدادو زیادہ کرتے ہیں، زیادہ یزدادو سے بنا ہے، تزدادو فعل مضارع، اور جو زیادہ کرتے ہیں، وکلو اور ہر شیء چیز، عندہو اس کے پاس، بمقدار ایک اندازہ ہے، مقدار ایک اندازہ ہے. یعنی اس آیت میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا ذکر ہے، مکمل قدرت کا ذکر ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے یہ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو سب کی خبر رہتی ہے. جو کچھ کسی عورت کے حمل میں رہتا ہے، یعنی جو کچھ ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو، تو اللہ تعالیٰ کو ہر کسی کا علم ہے، چاہے وہ لڑکا ہے، لڑکی ہے، خوبصورت ہے یا نہیں ہے، نیک ہے یا بد ہے. اللہ تعالیٰ کو اس کا بھی علم ہے کہ عورتوں کے رحم میں جو ہے وہ کمی ہو رہی ہے، کمی بیشی ہوتی ہے، بچہ بھی پورا ہے یا ادھورا ہے، یا ایک بچہ ہے یا ایک سے زیادہ بچہ ہے نا، اور کتنے وقت میں پیدا ہوگا، اور نارمل ہے یا اب نارمل ہے. ہر چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کے علم میں. آج تو یہ سائنس بھی نہیں پتہ لگا سکتی اتنا کچھ جتنا اللہ تعالیٰ، کیونکہ آج ہم دعویٰ کرتے ہیں ہمیں سب پتہ ہے. اور آپ دیکھیں الٹرا ساؤنڈ وغیرہ کراتے ہیں اگر لوگ کی بیٹا ہے یا بیٹی ہے، اس میں بھی وہ جو ہے زیادہ تر جو ہے وہ دھوکہ نکل جاتا ہے. زیادہ تر جو ہے ڈاکٹر کچھ بتاتے ہیں اور وہ کچھ ہوتا ہے. کتنے سارے کیسز میں نے ایسے دیکھے کہ بڑے شیورٹی سے بتاتے ہیں کہ بھیا بیٹا ہوگا، پتہ چلا بیٹی ہوگی، یا بیٹی ہوگی پتہ چلا بیٹا ہو گیا. تو لیکن اللہ تعالیٰ کے علم میں ہر چیز ہے. اس صورت کا انداز دیکھ رہے ہیں آپ، جو میں غور کر رہی ہوں، اس صورت کا انداز پتہ نہیں آپ غور کر رہے ہیں یا نہیں، کہ اس صورت کے اندر ایک خاص چیز ہے کہ دو الگ الگ چیزوں کا کثرت سے ذکر کیا گیا ہے، دو الگ الگ چیزوں کا. جیسے پہلی آیت میں کیا تھا، خوف اور امید کا ذکر کیا گیا ہے نا، خوف بھی تھا اللہ تعالیٰ کا اور امید بھی دلائی گئی. اور پھر سورج اور چاند کا ذکر کیا گیا. یہاں پر مادہ کے پیٹ میں جو کچھ ہوتا ہے اور جو کچھ نہیں ہوتا اس کا ذکر کیا گیا، یعنی غیب اور حاضر دونوں کا ذکر کیا گیا. یہاں پر اپوزٹ زیادہ ہے اس صورت میں، ٹھیک ہے، یعنی چھپی ہوئی چیز اور ظاہر چیز، رات کے اندھیرے دن کی روشنی، دو چیز آگے پیچھے جو چل رہی ہیں، دو الگ الگ باتیں، ان سب کا یہاں پر ذکر کیا گیا. تو اب یہاں پر کیا بتایا گیا، اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پتا ہے کہ کیا چیز رحم میں کمی کر رہی ہے اور کیا زیادہ کر رہی ہے. یعنی کیونکہ یہ والا علم کسی کے پاس نہیں ہوتا، اتنا علم بچہ نے اب اتنا بھی نہیں پتا بچے کی. اللہ تعالیٰ کو تو یہ بھی پتا ہوتا ہے نا بچے کی شکل کیسی ہے، بچے کی قسمت کیا ہے، وہ کیا کرے گا، وہ نیک بنے گا، وہ بد بنے گا، کس راستے پر چلے گا، کیا اس کو ملے گا، اس کا رزق کتنا ہوگا، اس کو موت کب آئے گی، کس زمین پر اس کو موت آئے گی. ہر چیز اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے. آیت نمبر 9، عالم جاننے والا ہے، الغیبی غیب کا، والشہادتی اور حاضر کا. پھر بھی دیکھیں اب یہاں پر کیا گیا، چھپی ہوئی چیز اور حاضر. یہاں پر زیادہ تر اپوزٹ بھی بتائے گئے ہیں ایک اس سورہ میں، غیب کا اور حاضر کا. الکبیر سب سے بڑا ہے، متعال بہت بلند. ہم کہتے ہیں نا اللہ تعالی، تعالی کس سے بنا ہے، تعالی مطلب بہت بلند، بہت اونچا، بہت بڑا، بہت بلند کے لیے آتا ہے تعال. تو کبیر بھی بڑے کے لیے آتا ہے، بہت کبیر ہے یعنی بہت بڑا ہے. اور تعالی بلند کے لیے آتا ہے، بہت بلند ہے. تو یعنی دا موسٹ گریٹ، کبیر مطلب دا موسٹ گریٹ، متعال مطلب دا موسٹ ہائی. تو وہ جاننے والا ہے غیب اور شہادت کا، حاضر کا، سب سے بڑا ہے، بہت بلند ہے.
آیت نمبر 10 دیکھیں، سواء برابر ہے، ایکول ہے، سواء منکم تم میں سے، من مطلب سے، اور کم تم میں سے، من جو اسرا چھپا کر کرے، اسرا یسرو، اسرا سین رام رام، سین را را، سرا سر سے بنا، یعنی چھپ کر کرنا، چھپا کر کرے، القولا بات کو، ومن اور جو کوئی، جہارا بھی ظاہر کرے، جہارا کہتے ہیں ظاہر کرنے، جہارا مطلب اس کو بلند کرنے کو، سامنے لانے کو، ظاہر کرنے کو، پبلسائز کرنے کو، ظاہر کرے، ومن اور جو کوئی، ہوا وہ، مستخفن چھپنے والا ہے، مستخفن مفعول ہے یہ، ہڈن، خافا یا سے بنا ہے، اس کا فعل ماضی ہے استخفا، یا کے ساتھ آخر میں یا آتا ہے، استخفا، یستخفی، استخفی، مستخفی، مستخفن، تو یہ کیا ہے؟ فاعل، مستخفن جو چھپنے والا ہے، باللیلی رات میں، وسارب اور چلنے والا ہے، سارب کہتے ہیں گلیوں میں پھرنے والے کو، سروب سے راہ میں چلنے والا، اور جو چلنے والا ہے بالنہار دن میں، یعنی یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے۔ کس چیز کا علم ہے؟ کہ کوئی بھی چیز دنیا میں چھپی ہوئی ہو یا ظاہر ہو، ہم سے کوئی چیز چھپی ہوئی ہو یا ظاہر ہو، لیکن اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے، یہاں تک کہ انسان اپنے دل کے خیالات بھی اللہ تعالیٰ سے نہیں چھپا سکتا۔ رات کا اندھیرا ہو، رات کے اندھیرے میں بھی انسان نہیں چھپ سکتا اللہ تعالیٰ سے، دن کے اجالے میں جو گھوم رہے ہیں، رات کے اندھیرے میں جو ہیں، اللہ تعالیٰ کی نظروں میں ہر کوئی اللہ تعالیٰ کی نظروں میں ہے، اور اللہ تعالیٰ کو ہر بات کا علم ہے نا۔ ہمیں تو چھوٹے سے جو کیڑے مکوڑے ہیں وہ تک نظر نہیں آتے، ہے نا، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے ان کے کھانے پینے کا بھی انتظام کر رہے ہیں، یعنی جو چیز رات کے اندھیروں میں چھپنے والی ہے اور جو چیز دن میں کام کرتی ہے، اللہ تعالیٰ کے علم میں ہر چیز ہے۔ تو ہم جو کام کر رہے ہوں تو اللہ تعالیٰ کے نظروں میں ہے، اللہ تعالیٰ سے چھپ کر نہیں کر سکتے، اس بات کا یقین ہو جائے کہ انسان جو ہے گناہ نہ کرے، کہ ایک دم ہم کوئی گناہ کا کام کر رہے ہو تو فوراً ہمارے دل میں یہ خیال آ جائے کہ نہیں اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، نہیں اللہ تعالیٰ کے ریکارڈ میں سب کچھ ہو رہا ہے، ہمارے رجسٹر میں یہ چیز لکھی جا رہی ہے اور یہ ہمارے سامنے حاضر کی جائے گی۔ تو انشاءاللہ جب یہ سوچ ہماری ہو جائے گی تو انشاءاللہ ہمارے گناہ دھیرے دھیرے کم ہوں گے، اور اللہ نے چاہا تو ہم گناہ کرنا چھوڑ دیں گے، لیکن گناہ تو انسان سے پھر بھی ہو جاتے ہیں، لیکن گناہ کی معافی مانگیں، ہمیشہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم گناہوں کی معافی مانگیں اور گناہ کو پہچانے، کیونکہ سب سے بری بات یہ ہوتی ہے کہ اگر انسان گناہ کو پہچانتا نہیں ہے نا، اور معافی نہیں مانگتا اور گناہ کو پہچان نہیں پاتا، تو یہ سب سے بری بات ہے۔ تو ہم گناہ کو پہچانیں اور اس سے معافی مانگیں، تو اللہ تعالیٰ بہت معاف کرنے والے غفور الرحیم۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی غور اور فکر کرنے کی سمجھ دے، توفیق دے، جو قرآن ہم پڑھ رہے ہیں اور اس پر غور اور فکر کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری بصیرت والی نظریں کریں اور ہمیں یہ قرآن بہت اچھے سے سمجھ میں آ جائے، اس کی ایک ایک بات، ایک ایک چیز ہمارے سمجھ میں آ جائے اور یہ ہمارے دل کو چھو جائے اور اس پر ہم عمل کرنے لگیں۔ آمین۔